वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपने सरकारी दौरे अमेरिका के दौरान जो है वो वाशिंगटन डीसी में मुमताज थिंक टैंक्स, आलमी पॉलिसी माहिरीन, सीनियर स्कॉलर्स और बैन अल-अक़वामी मीडिया नुमाइंदगान के साथ एक जामे और बामानी मुकालमा भी किया है। आईएसपीआर के मुताबिक इस मौके पर फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दी गई कुर्बानियों और हालिया मार्का हको ऑपरेशन बुनियानुन मरसूस का हवाला देते हुए मुल्क की पोजीशन को वाजे किया। ये जो उन्होंने साथ कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन, इस्तेहकाम और असूलों पर मबनी आलमी निज़ाम के क़याम के लिए पुरअज़्म है। इससे पहले जो है वो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से भी मुलाकात हुई थी, जिसके बाद अमरीकी सदर ने भी ये कहा था कि इनसे मुलाकात करना मेरे लिए एजाज की बात है। पाकिस्तान और अमेरिका के जो राब्ते हैं उनमें अभी हमने एक डेवलपमेंट देखी। अब से कुछ देर पहले वजीर आजम शहबाज शरीफ और अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो का भी टेलीफोन पर राब्ता हुआ है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज में अमरीकी सदर का जो लंच था, उन्होंने उसे एक बड़ा संग मील करार दिया है और उन्होंने ये भी कहा है कि पाक अमरीका ताल्लुकात की 78 साल की तारीख में सबसे अहम मोड़ है। और उन्होंने ये भी कहा कि ये मुलाकात कई महीने पहले से तय थी। इस गैर मामूली मुलाकात के असरात अब कुछ देखे जा रहे हैं। एक तरफ तो भारत में शदीद बेचैनी है, प्रोपेगेंडा फैक्ट्रियां जो हैं वो फेक न्यूज भी फैला रही हैं और इसको मुख्तलिफ ट्विस्ट देने की जो है वो कोशिश जो है वो की जा रही है और इसका ताल्लुक जो है वो ईरान इसराइल तनाज़े के साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है। लेकिन बाहर तौर पर पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात है, ऐसा लगता है कि उनमें एक नई बिगिनिंग देखी जा रही है। इन मुलाकातों और इन राब्तों का असल मकसद क्या है? क्या नई शुरुआत है या फिर जो है ये जो माजी के उतार चढ़ाव जैसे हमने पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में देखे हैं, ये वैसी ही उसकी ही एक नई एपिसोड जो है वो हम इस वक्त देख रहे हैं। इस पर बात करने के लिए साबिक वजीर दाखिला जनाब मोइनुद्दीन हैदर साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। मोइनुद्दीन हैदर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मोइनुद्दीन हैदर साहब, सबसे पहले तो ये मुलाकात के हवाले से मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ये जो मुलाकातें हैं, ये जो राब्ते हो रहे हैं, खासतौर पर फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की जो मुलाकात है, इसके असरात आपके ख्याल में क्या होंगे पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात पर? बहुत गैर मामूली बात है कि पहली दफा कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है वो आर्मी चीफ को साथ एक तवील मुलाकात कर रहा है और बहुत इज्जत दे रहा है और बहुत अच्छे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है। इससे पहले अयूब खान वगैरह गए हैं, लेकिन वो ऑलरेडी प्रेसिडेंट थे, वो उनके पास पॉलिटिकल मतलब कि उधर भी साथ साथ था। और दूसरी बात, इनके तारीफ भी बहुत की है, मामला फहमी की, और कि इन्होंने हमारे साथ बहुत दुनिया की सिचुएशन जो चल रही है उसको बहुत अच्छा समझते हैं। तो कहते हैं कि कोई आपके मुंह पर कोई तारीफ करे तो उसके पीछे कोई ना कोई फिर डिमांड छुपी होती है, और आगे जो है ना उसका बाद वो मतलब बाद में बयान किया जाता है इसके। जी। तो जाहिर है कोई विश लिस्ट अमेरिकन के भी होगी जब भी उन्होंने इतनी लंबी मीटिंग की है। इट इज नॉट ओनली कि हाँ, वो अप्रिशिएट कर रहे हैं, जो अच्छी बात है, लेकिन साथ साथ कोई उनकी डिमांडें भी जरूर होंगी। राइट। और ईरान इसराइल तनाज़े, इसके बैकड्रॉप में इस मुलाकात का होना, ये कितना सिग्निफिकेंट है? इसका क्या मतलब हो सकता है? तो सबसे बड़ा मसला दुनिया का जो बना हुआ है वो ईरान इजराइल वॉर ही है। और इसराइल की पूरी कोशिश है कि किस तरह अमेरिका इस जंग में कूद पड़े। अमेरिका उनके 100% उनके साथ होता है, उनके इक्विपमेंट भी देता है, ट्रेनिंग भी कराता है, पैसे भी देता है, सपोर्ट भी करता है। उनके जितने कोई रीजनेबल दुनिया वाले आवाज उठाते हैं उसको वीटो भी करता है यूनाइटेड नेशन में। तो उनके साथ वो 200% उनके साथ है। और हम हर अमेरिकन प्रेसिडेंट जब वो इलेक्शन लड़ रहा होता है बाद में वो 10 दफा जरूर बोलता है कि मैं इसराइल जो है उसको कभी भी उसकी सपोर्ट कम नहीं होगी और हम उसको हमेशा सपोर्ट करते रहेंगे। लेकिन इस वक्त जाहिर है कि इस काम में अगर अमेरिका बातों में नेतन्याहू की कोई एक्शन लेता है, जिस तरीके से कुछ अपने बहरी बेड़ा मूव कर रहा है, कुछ दूसरों अपने हवाई जहाज बॉम्बर्स को मूव कर रहा है,
تو ایک تو ڈرانے دھمکانے کے لیے بھی ایسی باتیں ہوتی ہیں دکھانے کے لیے، اور کچھ مطلب کہ یہ بھی اسرائیل کو بتانا مقصود، دیکھو جب یہ آ رہے ہیں اس طرف ایران کے نزدیک ہو رہے ہیں، لیکن میرے خیال سے اتنی بڑی غلطی جو امریکہ کرے گا اچھا نہیں. دنیا میں جو موڈ ہے ماں سوائے نیٹو یا G7 کنٹریز کے، وہ اسرائیل کے جو ذاتیہ ہیں غازہ میں، ان کا جو کسی قانون کو نہ ماننا ہے، ان کا یونائٹڈ نیشنز کے کسی ریزولوشن کو نہ ماننا ہے، اور کوئی ہاں بات نہیں سننا، تمام قوانین توڑ کے وہاں سے فلسطینیوں کو نکال کے ان کی زمینوں پہ قبضے اچھا کر کے گھر بنانا ہے، کسی کی بات نہیں سننی. تو ظاہر ہے کہ دنیا جو ہے جی وہ دیکھ تو رہی ہے، کچھ کرنا نہ رہی ہو ماں سوائے کہ ان کے خلاف ہے ہاں دل سے. تو اچھا ایک پبلک اوپینین ہے دنیا میں جو امریکہ کا پتہ ہے کہ اگر اس نے اس میں حصہ لیا تو اور بگڑ جائے گا وہ. ٹھیک دوسری بات رائٹ. یہ لیکن ہے اس میں معین الدین حیدر کہ صاحب جو یہ ایران، جو ملاقات، معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن پاکستان اور انڈیا کے کانٹیکسٹ میں جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان حالیہ ہم نے ایک صورتحال دیکھی ہے، اور اس خطے میں جو پاکستان اور بھارت کے تعلقات، آپس کے تعلقات پہ بات ہوتی ہے، آپ کے خیال میں یہ ملاقاتیں ان تعلقات کو کس طرح سے، ان پر کس طرح سے اثر انداز ہو سکتی ہیں، اس کانٹیکسٹ میں کتنی امپورٹنٹ ہے؟ جی اس وقت تو بہت سبسٹینشلی چینج ہوئی ہے اس لحاظ سے کہ ہوں پاکستان کے آرمی چیف کو انہوں نے بہت آنر کیا ہے، اور بڑے اچھے الفاظ بولے پاکستان کے لیے اور ہمارے آرمی چیف کے لیے. اور G7 کی جو سمٹ تھی کینیڈا میں، وہاں جو جی فوٹوگراف ہوئی آفیشیل، اس میں مودی صاحب نظر نہیں آ رہے ہیں، کہاں ان کو پیچھے کر دیا، کہاں کر دیا ہے. اور دوسرا وہ اسی علاقے میں موجود تھے، اور انہوں نے غالباً ٹائم مانگا ہے اپنا ٹرمپ صاحب سے ملنے کا، لیکن ان کو کوئی ٹائم نہیں ملا، خالی ٹیلی فون پر ان کی گفتگو ہوئی ہے. تو اس سے تو پورے ہندوستان میں بہت مردنی چھا گئی ہوگی کہ ان کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے اور ہمارے پرائم منسٹر کو زیادہ جو ہے کوئی اہمیت نہیں ملی. تو اس سے یہ پاکستان نے جو عزت کمائی ہے ہندوستان کی حماقت سے، جو اس نے ہم پہ اٹیک کیا اور پھر منہ کی کھائی، اس سے پاکستان کی جو ہے اہمیت کا، پاکستان کی جو لوکیشن ہے جیو اسٹریٹجک، اس سے جو ہے بہت پاکستان کا جو ہے وہ گراف اوپر چلا گیا ہے، اور ہندوستانی ظاہر ہے بہت پریشان ہے اس سلسلے میں. اچھا. لیکن اس پہ معین الدین حیدر صاحب، انڈیا کے ساتھ ہی آپ کے خیال میں یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے؟ ان کا گراف کیوں ایک دم نیچے گیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ہندوستان کی جو مودی کو اچھی طرح لوگ جانتے ہیں، اس کی سوچ کو جانتے ہوں ہیں، اس کے جو غلط ایکشنز ہیں ان سے دنیا واقف ہے. گجرات کا جو بچر کہلاتا ہے، یہ نفرت کی سیاست جی چلا رہا ہے، اپنے ہی ملک کے لوگوں کو تفریق کر رہا ہے کہ مسلمانوں پر ظلم توڑ رہا ہے، کرسچن پہ ظلم توڑ رہا ہے، بدھسٹ پہ ظلم توڑ رہا ہے، اور اپنے ہی ہندو کی جو لوور کلاس ہے دلت پہ ظلم توڑ رہا ہے، اور پاکستان پہ جھوٹے الزام لگا رہا ہے. آپ کا کیا خیال ہے ان کی انٹیلیجنس دنیا کی جو یہاں پر پاکستان میں اور ان کے اٹیچی جو رپورٹیں جی بھیجتے ہوں گے، ان کو پتہ نہیں ہو کہ پاکستان کو ٹیررزم نہیں کر رہا بلکہ الٹا شکار ہے ٹیررزم کا پاکستان. اور ان کو نہیں پتا ہوں کلبھوشن یہاں کیا کرنے آیا تھا، اور بڑے بڑے جو بلوچستان بالکل میں اس ٹھیک. پر ہو رہے ہیں تو جو ٹیررزم کے کیسز وہ کون کرا رہے ہیں. اور دوسری بات ہے، یہ تو بہت ثبوت دیے گئے، کئی دفعہ 2 دفعہ ڈوزر دیا گیا ہے یونائٹڈ نیشنز کو بھی، کہ یہ لوگ جو جی زخمی ہوتے ہیں بلوچستان میں پاکستان کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے، وہ ہندوستان کے اسپتالوں میں علاج کرتے پائے جاتے ہیں. وہاں سے پیسے آ رہے ہیں، کوئی لیڈر ان کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. تو مطلب یہ دنیا اس بالکل چیز ٹھیک. کو، ابھی پاکستان کی بات کو جو ہے وہ زیادہ اہمیت دے رہی ہے، اس کو زیادہ وزن دے رہی ہے. اور انہوں نے اپنے آپ کو بہت، ان کو پتا ہے کہ غرور دکھاتے تھے اپنی طاقت کا، GDP کا، اپنی آرم فورسز کی تعداد کا، اچھا پاپولیشن وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن ہاں دنیا کے سامنے ان کی کمزوریاں آ گئی ہیں پولیٹیکل کے، اپنے ملک میں ٹھیک ہے. لوگ ان سے ناراض ہیں. اور یہ بھی دنیا کو پتہ چل گیا کہ جو ان کی پیٹھ ٹھوکی جا رہی ہے امریکہ کی طرف سے کہ آپ بہت بڑے ٹھیک. گریٹ کنٹری ہیں، چائنا کے ساتھ لڑ جاؤ، بڑھ جاؤ، کھڑے ہو جاؤ ان کے سامنے. تو وہ بھی چائنا جی جب چاہتا ہے ان کا علاقہ لے لیتا ہے. اروناچل میں، ہماچل پردیش میں، یہ اس سے علاقہ واپس نہیں لے پاتے. اس کا اچھا بہت آگے اور بھی کلیم ہے، لداخ تک کلیم ہے اس کا، یہ کچھ ٹھیک نہیں ہے. کر پا رہے ہیں. تو ظاہر ہے اس سے ان کی عزت تو نہیں بڑھے رائٹ گی. بالکل ٹھیک.
राइट, बहुत शुक्रिया मोइनुद्दीन हैदर साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करें, वापस आ रहे हैं इस ब्रेक के बाद।